अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हाँ जी, तो ये सुबह का टाइम है। बच्चे मेरे बच्चों को मैंने ड्रॉप कर दिया था क्योंकि आजकल मैं पिक एंड ड्रॉप पे देती हूँ उनको। तो उनको मैंने ड्रॉप कर दिया था और ये अब सुबह का टाइम है, मतलब तकरीबन कोई जब मैं वापस आती हूँ तो 7:30 पौने 8 का टाइम होता है। तो रात को हम लेकर आए थे पिज़्ज़ा, तो मुझे था कि चलो ये एक स्लाइस पड़ा हुआ था, लेकिन सीरियसली ये भी मैंने नहीं खाया। मैंने बस सिर्फ़ एक चाय के कप के साथ थोड़ा-सा इसका 1-2 बाइट्स ली थी। तो ख़ैर ये सुबह नाश्ता वग़ैरह करने के बाद उसके बाद जो है मैं आपके साथ आज अपने पूरे दिन की किचन की क्लीनिंग और इसकी रूटीन शेयर करूँगी, क्योंकि आज मैंने अपनी किचन को डीप क्लीन करना है और उसके साथ-साथ हम बात करेंगे एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे। ज़िंदगी में हम जब बहुत सारी ठोकरें खा लेते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस कर लेते हैं, बहुत सारे लोगों के एटीट्यूड्स देख लेते हैं और सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं। उसके बाद ये होता है कि हम अपनी ज़िंदगी को एक नई डायरेक्शन देते हैं और वो डायरेक्शन क्या होती है, एक असूल बना लेते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ वो सारी चीज़ें शेयर करूँगी जो मैंने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करने के बाद अपनी लाइफ़ में वो सारे असूल जो हैं वो इम्प्लीमेंट किए थे। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये था कि मैंने जब से मैं इस घर में शिफ्ट हुई, इससे पहले मैंने लाइफ़ में कभी घर की सफाइयाँ, बर्तन चपाती ये काम नहीं किए। ये मैं आप लोगों ने मेरे पुराने व्लॉग्स देखे होंगे, मैंने कभी नहीं किए काम क्योंकि मेरे पास हेल्पर्स होते थे। बट अभी विद द पैसेज ऑफ टाइम मुझे ये फ़ील होने लगा है कि कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती, क्योंकि मुझे ये चीज़ बड़ी बहुत पहाड़ लगते थे क्योंकि मैंने कभी किए नहीं थे। दिस इज़ द रियलिटी, मैं झूठ नहीं बोल रही, आपको बिल्कुल रियलिटी बता रही हूँ कि जब मैंने ये काम नहीं किए थे तो मुझे बहुत बड़े-बड़े लगते थे। बट होता क्या है कि जब आपके घर में ऐसे मतलब आप हेल्पर रख लें या कोई मेड्स रख लें जो कि आपको बहुत ज़्यादा तंग करने पे आ जाएँ, तो फिर आपको होता है यार आई कैन डू। तो इसी तरह कोई भी चीज़ मैंने अपनी ज़िंदगी में ये सीखा कि कोई भी चीज़ जो है वो इम्पॉसिबल नहीं होती, हर चीज़ पॉसिबल होती है, आप हर चीज़ कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने आपको अशरफुल मखलूक़ात बनाया हुआ है। और ये बात हमेशा याद रखिए कि मैं कहीं पढ़ रही थी कि चाहे यहाँ जो अमीर हो, चाहे गरीब हो, मीडियोकर हो, सब हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कब्रें सबकी एक ही बराबर होंगी और एक ही बराबर नीचे होंगी तो ज़मीन के नीचे। तो फिर इतना ज़्यादा जो है वो सोचने की ज़रूरत नहीं है। आप सब कुछ कर सकते हैं, आपको अल्लाह ताला ने हाथ-पैर दिए हैं, आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको जो है ना अपने मेंटल पीस के लिए ना आप उसको मतलब ये सोचिए कि कोई और आके करेगा, फिर आप वेट कर रहे हैं या कोई भी काम हो, ज़िंदगी में ये नहीं है कि मैं सिर्फ़ घर के काम की बात कर रही हूँ, मैं किसी भी काम की बात कर रही हूँ, कि जब हम ये सोचते हैं कि कोई आके कर देगा या किसी के आसरे पे बैठे रहते हैं, तो वो काम हम कभी ज़िंदगी में नहीं कर सकते। इसलिए गेट अप, उठें और अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएँ और वो काम अपने खुद करें। दूसरी बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ आ जाती है कि अपने दिल और दिमाग से ना बड़ाइयाँ और ये सब कुछ निकाल देना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया कि सब कुछ धरा का धरा रह जाता है विद द पैसेज ऑफ टाइम और आपको फिर पता चलता है कि हाँ जी, वो कुर्सी भी गई, वो मतलब पोस्ट भी गई। जैसे नॉर्मल बातें हैं, मैं आपको बता रही हूँ, जैसे आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं और आप एक बहुत हायर पोस्ट पे हैं या आप स्कूल में प्रिंसिपल लग गई हैं। कितने अरसे चल जाएगी? 1 साल, 2 साल चलें, 10 साल, 15 साल, 20 साल। लेकिन कब तक आप वो काम कर सकते हैं? या कब तक वो आपकी ईगो हो सकती है कि जी मैं तो ये हूँ और मेरे जो सारे मातहत लोग हैं, इनको मैं जो है वो जिस तरह से ट्रीट कर सकती हूँ। तो ज़िंदगी में ये याद रखिए कि ईगो से कुछ नहीं होता। ईगो से ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स ही फेस करनी पड़ी हैं हर एक को, चाहे वो मैं हूँ, चाहे वो आप हैं। तो ईगो को ना मैंने अपनी ज़िंदगी से ऐसे निकाल के बाहर रख दिया है और अपनी ज़िंदगी आसान बनाई है कि इट्स ओके, लेट देम, करने दो। जो कोई कुछ भी करता है उसको करने दो। मुझे सुकून वाली ज़िंदगी चाहिए, मुझे पीसफुल लाइफ़ चाहिए और मुझे नेगेटिविटी से दूर रहना है। तो अपनी ज़िंदगी जो है वो आसान बनाई है ईगो को एक साइड पे करके। क्योंकि अगर आप ईगो को साथ लेके हर जगह चलेंगे ना, तो बिलीव मी आप कोई काम करने जोगे नहीं होंगे कि जी मैं ये क्यों करूँ या फलाँ ने मुझे ये बोल दिया तो कोई बात नहीं है कि किसी बच्चे ने आपको सलाम नहीं किया, आप खुद जाके उसको कर दो। नेक्स्ट टाइम यू विल बी वेरी केयरफुल। ज़रूरत नहीं है कि किसी को याद दिलाना कि तुमने ये किया था, तुमने वो किया था। इट्स ओके, लेट देम लेट देम डू। तो अपनी ज़िंदगी को बड़े आराम से हम
आसान बना सकते हैं, लोगों से अपनी ईगो को थोड़ा छोटा करें और लोगों को इम्पोर्टेंस दें। फिर एक चीज़ मैंने ये देखी कि जितना बड़ा आपका सर्कल होता है ना, जितना बड़ा सर्कल होता है, उतनी आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। एंड आई वंडर जो लोग कहते हैं हमारा बहुत बड़ा सर्कल है और हमारा ये नहीं होता, वो नहीं होता। अ, दिस इज़ मुनाफ़िक़त, दैट व्हाट आई बिलीव। मुनाफ़िक़त इस चीज़ में है, वो खरा बंदा है ही नहीं जिसके जो है ना लोग दुश्मन ना हो, दिस इज़ द रियलिटी। तो आपका जितना छोटा सर्कल होता है, जितना पॉज़िटिव लोगों का सर्कल होता है, जितने प्यार भरे लोग होते हैं आपकी ज़िंदगी में, उतनी ज़िंदगी आसान हो जाती है। उतना ही आप एन्जॉय करते हैं ज़िंदगी को, उतना ही आपको फ़ील होता है कि नहीं, अब मैंने अपनी लाइफ़ को एक नई डायरेक्शन देनी है। ये फ़िज़ूल की कॉलें, ये फ़िज़ूल के सोशलाइज़ेशन नो, आई एम नॉट इंटो दीज़ थिंग्स वो मैंने सारी अपनी ज़िंदगी से ओमिट कर दी। बिलीव मी मैं इतने सुकून में हूँ, मुझे फ़ील होता है बस ज़िंदगी तो बहुत आसान हो गई। जितने अच्छे लोग आपकी ज़िंदगी में होंगे, जितने पॉज़िटिव प्यार करने वाले लोग होंगे, उतनी ही आपकी ज़िंदगी अच्छी गुज़रेगी। आप कोशिश करें अपना बहुत कीमती टाइम अपने कीमती लोगों के साथ गुज़ारें। उन लोगों के साथ नहीं गुज़ारें जो कि जिनका मशवरा आप नहीं मानते, जिनकी बात आप नहीं सुनना पसंद करते, उनके साथ क्या फ़ायदा? ठीक है? दिल में कदूरतें रखी हुई हैं और एक-दूसरे के घर जा रहे हैं, बैक बाइटिंग कर रहे हैं, उससे उसकी बुराइयाँ, उससे उसकी बुराइयाँ, उससे ज़रूरत नहीं है। अपनी कब्र भी ख़राब कर रहे हैं, दुनिया में भी लोगों के सामने ज़लील हो रहे हैं। बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि आपने ऐसे लोगों को अपने सर्कल में रखना है, जो बहुत ज़्यादा आपकी ज़िंदगी अजीरन बनाते हैं। पॉज़िटिव लोगों को अपनी ज़िंदगी में रखें, पॉज़िटिव रहें, क्योंकि मैं एक बात बताऊँ जो नेगेटिव लोग होते हैं उनकी कोई ज़िंदगी नहीं होती। आपने अगर कभी नोट किया हो कि अगर आपने फ़ील किया हो कि मैं आई एम अ नेगेटिव पर्सन, मैं जैसे बात कर रही हूँ, कोई भी बंदा हो, वो ये सोचे कि हाँ, मैं इसकी जैसे मैंने बहुत से लोगों को देखा है, बहुत लोगों के बीच में बोलना, बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में उनको लगता है वो अक्ल कुल हैं, उनके पास अल्लाह ने सारी अक्ल दी हुई है। मुझे अभी भी याद है, आई एम नॉट गोना टेक अ नेम कि मैं क्वेटा में थी और मेरी बेटी बीमार हो गई और उसको मुझे किसी का कॉल आई कि उसको ये दो, उसको ये दो, तो मैंने आगे से कहा कि मेरी मदर ने बताया है कि ये देना, तो आगे से उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, जो मैं बता रही हूँ वो दो। सो आप सोचें कि ऐसे फ़ील होता है कि बस उनके अलावा किसी में अक्ल नहीं है और सब लोग अक्ल से पैदल हैं। तो पॉज़िटिव लोगों को अपने सर्कल में रखें, ऐसे लोगों को जिनकी बात ही नहीं से स्टार्ट होती है ना, उनसे जितनी दूरी रख सकते हैं ना, उतना ही आप बेहतर फ़ील करेंगे। दूसरी बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अपनी लाइफ़ को ना सिर्फ़ कामों पे ना लगाएँ। अब ये मेरा वर्किंग आवर है जिसमें मैं अपने सारे काम कर रही हूँ। मैंने आप लोगों के साथ 8+8+8 का रूल शेयर किया था। ये उसके फर्स्ट 8 आवर्स हैं जो कि मेरे बड़े प्रोडक्टिव होते हैं और वो मॉर्निंग के होते हैं। जिसमें मैं उठने के बाद अपने वो सारे काम कर लेती हूँ अपने उस 8 आवर्स में। बट ये मत समझिएगा कि मुसलसल मैं इसमें काम कर रही थी। बिल्कुल नहीं, मेरी ज़िंदगी में एक बैलेंस है। मैं थोड़ा-सा काम करती हूँ, मैं फिर 10 मिनट की ब्रेक ले लेती हूँ। मैं थोड़ा-सा काम करती हूँ, मैं 10 मिनट की ब्रेक ले लेती हूँ। तो ज़िंदगी में एक बैलेंस लाना आपका काम है कि आपने अपनी ज़िंदगी में किस तरह से बैलेंस लेकर आना है। क्यों? क्योंकि अगर आप मुसलसल अगर ये 8 घंटे भी हैं, जो मैंने आपको रूल बताया था, अगर आप वो वीडियो नहीं देखी, तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा या पिन कर दूँगी कि 8+8+8 रूल क्या होता है और ये रूल इंटरनेशनली लोग फ़ॉलो करते हैं, ये मैंने इजाद नहीं किए, मैंने इनको फ़ॉलो करना शुरू किया और मेरे क्योंकि आप लोग फ़ॉलोवर्स हैं, बहुत लॉयल फ़ॉलोवर्स हैं, तो मुझे होता है कि मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। इससे मेरी ज़िंदगी इतनी आसान बन गई है कि बिलीव मी सुबह के 8 घंटे मेरे बड़े प्रोडक्टिव होते हैं, बच्चे भी घर पे नहीं होते, मैं अलोन होती हूँ। इवन मैं बीच में जाके तलाल को भी पिक करके लेकर आती हूँ। बट मैं आपको सच्ची बता रही हूँ, मैं मुसलसल ही 8 घंटे खच्चल ख्वार नहीं हो रही होती। मैं काम करती हूँ, एक चीज़ कर ली, फिर थोड़ा-सा ब्रेक ले लिया, फिर दूसरी चीज़ कर ली, फिर थोड़ा-सा ब्रेक ले लिया, फिर टेक्स्ट मैसेजेस चेक कर लिए, जैसे अगर मेरे आए होते हैं, वैसे तो मेरी नोटिफ़िकेशंस ऑफ होती हैं, फिर मैं थोड़ा-सा बीच में चेक कर लेती हूँ, किसी कॉल मैसेज तो नहीं आया। सिवाय मेरी बहुत क्लोज़ फैमिली के बाकी सबके नोटिफ़िकेशंस ऑफ होते हैं, क्योंकि मेरा ये टाइम ना सिर्फ़ काम के लिए होता है, अपने घर के लिए और आई शेयर एवरीथिंग विद यू ऑल तो मुझे होता है कि दिस टाइम शुड बी वेरी प्रोडक्टिव। तो मेरा सुबह का टाइम बड़ा प्रोडक्टिव होता है बट इसमें एक बैलेंस होता है।
میں امبیلنس کام نہیں کرتی کہ میں اپنے آپ کو اتنا تھکا دوں کہ میں سارا دن پھر اٹھنے جوگی نہ رہوں۔ اور اس کے بعد کا ٹائم جو ہوتا ہے وہ میرے بچوں کا اور میرا، اس میں میں اپنے آپ کا خیال رکھتی ہوں، اپنے بچوں سے باتیں کرتی ہوں، ان کی پوری کالج کی اسٹوری سن رہی ہوتی ہوں، طلال کو سلاتی ہوں، اس کو نیپ دلاتی ہوں، اس کو نہلا دیتی ہوں۔ تو یہ سارے کام جو ہیں وہ بات کے 8 آورس کے ہوتے ہیں۔ سو لائف میں بیلنس پیدا کرنا آپ کا اپنا کام ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں، آپ کو میں نے یہ بات پہلے بھی بولی تھی کہ کوئی بندہ آپ کو آ کے نہیں بولے گا کہ تم نے اپنا خیال رکھا، یا بہت جو آپ سے محبت کرتا ہو تو وہ شاید آپ کو آ کے بول دے کہ تم نے اپنا خیال رکھا، تم نے آج اپنی میڈیسن لی، تم نے آج واک کی۔ کوئی نہیں بولے گا، کوئی بھی نہیں بولے گا۔ یہ لکھ کے مجھے نیچے کامنٹ کر کے بتائیں کہ کوئی بولتا ہے آپ کو کہ آپ نے یہ آج سارا دن دوائی دی؟ ہاں، سب یہ کہتے ہیں کہ آپ کام کرتے رہو، ہمارے گھر میں پیاری لگتی ہے صرف میڈ بن کے۔ تو آپ نے اپنا مینٹل اینڈ فزیکل سب کا خیال خود رکھنا ہے۔ تو میں نے جب اپنے آپ کو پرائیورٹی دینا شروع کی نا، تو بلیو می مجھے بہت آسانی فیل ہونے لگی۔ پہلے دل جلتا تھا کوئی بولتا نہیں ہے یہ وہ، اب مجھے ہوتا ہے یار نہ بولے، میں اپنا خیال خود رکھتی ہوں۔ بقول وہ ایک مووی کہ میں اپنی خود کی فیورٹ ہوں، تو میں اپنا خیال خود کیوں نہیں رکھ سکتی؟ میں دوسروں کا کیوں انتظار کروں کہ ان میں سے کوئی آ کے مجھے کہے کہ یار تم نے دوائی لی تھی یا نہیں لی تھی؟ نہیں، کوئی بھی نہیں آ کے بولے گا۔ تو اپنے ایک تو فزیکل، آپ نے اگر آپ کو کوئی بیماری اللہ نہ کرے ہو گئی ہے، تو آپ اپنی میڈیسنس ٹائم پہ لیں گی، اپنی واک کریں گی، اپنا خیال رکھیں گی۔ دوسرا، آپ نے اپنا مینٹلی بھی خیال رکھنا ہے، بکس ریڈنگ کرنا، اپنے آپ کو بزی رکھنا، اپنے آپ کو نیگیٹیوٹی سے نکالنا، اپنے آپ کو خوش رکھنا، وہ ذہنی سکون ہوتا ہے۔ تو اپنی اپیرنس پہ کام کریں گی، اچھی سی لپسٹک لگائیں۔ کسی نے مجھے کہا کہ صبح اس ویڈیو پہ کہ جب میں نے کہا تھا میں صبح لپسٹک لگا کے کرتی ہوں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ ہم سے تو اس طرح کام نہیں ہوتا۔ تو آپ کی اپنی ہے، میں اپنا بتا رہی ہوں۔ مجھے عادت ہے، میں جاب بھی کرتی تھی تو میں صبح اٹھ کے تیار ہوتی تھی، اسی طرح مجھے ابھی بھی ہے۔ ہاں، سم ٹائمز میری طبیعت ٹھیک نہ ہو تو وہ ایک الگ بات ہے، بٹ مجھے صبح اپنے گھر کا، جب میں اٹھتی ہوں میں منہ ہاتھ دھونے کے بعد ایک لپسٹک ضرور لگا لیتی ہوں، اور پھر میں اپنے گھر کے کام، بچوں کو پک اینڈ ڈراپ اینڈ ایوری تھنگ میں اس وقت کرتی ہوں۔ تو آپ نے اپنا خیال خود رکھنا ہے۔ اگر آپ میں اتنی نیگیٹیوٹی ہے کہ آپ کسی کو کامنٹ میں بھی یہ بول رہے ہیں کہ جی یہ تو کام میں نہیں کر سکتی، تو آپ اپنے ساتھ برا کر رہی ہیں۔ یہ میں ایک آئیڈیا دے رہی ہوں کہ اپنے دل کو خوش آپ نے خود رکھنا ہے۔ آپ لوگ مجھے کامنٹ کر کے بتائیں کہ از اٹ اے گڈ آئیڈیا اور ناٹ۔ اس کے بعد بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ مائنڈ میں ہمارے آتی رہتی ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہوتی ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو بزی اگر رکھنا ہے نا تو ہم نے کوئی ہابی رکھنی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا بیکنگ از مائی ہابی۔ مجھے سب سے زیادہ اچھی چیز جو لگتی ہے وہ بیکنگ لگتی ہے۔ اور پھر بیکنگ کے بعد آج کل تو میں اتنی بیکنگ نہیں کر رہی، تو بیکنگ کے بعد یہ میرے پلانٹس مجھے اتنی خوشی دیتے ہیں، میں آپ کو نہیں بتا سکتی۔ اور پھر میرے ٹو ڈو لسٹ، وہ مجھے سب سے زیادہ خوشی دیتی ہے۔ دیٹ از جسٹ لائک وہ تو ہوتی تو میری ٹو ڈو لسٹ ہے، بٹ آئی فیل لائک اٹس مائی ہابی۔ میں اس کو ٹک کرتی ہوں، رات کو میں چیک کرتی ہوں میں نے یہ کر لیا، میں نے یہ کر لیا، میں نے یہ کر لیا، اور جو جو کام میرے رہ جاتے ہیں ان کو میں نیکسٹ ڈے پہ ڈال دیتی ہوں کہ چلو یہ کل کے لیے، کیونکہ سارے کام آپ روبوٹ نہیں ہیں کہ آپ کے سارے کام آج ہی ہو جائیں گے۔ سو زندگی میں نہ کوئی ہابی ضرور اپنائیں، اور اگر کوئی آپ کو بولتا ہے کہ یہ کیا تم نے سلائی کڑھائی سٹارٹ کر دی ہے، لیٹ دیم سے، جو چیز آپ کو خوشی دیتی ہے نا اس کو کبھی کبھی پیچھے نہیں رکھنا چاہیے۔ اور ایک اور امپورٹنٹ چیز جو میں آپ کو ہمیشہ بتاتی ہوں، آپ، اب دیکھیں میں ایک مثال دے رہی ہوں۔ اب ایک کام ہے، اب مجھے کرنا ہے، وہ میرا ویٹ کر رہا ہے، اور میں شکل بناؤں، چیزیں پٹھوں۔ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے وہ کچن میں جاتے ہیں، ایسے برتن دھو رہے ہوتے ہیں جیسے وہ اصل میں وہ اپنا اینگر دکھا رہے ہوتے ہیں اور سب کو یہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم برتن دھو رہے ہیں۔ تو وہ ایسے بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے، وہ اتنا کچن میں شور مچاتے ہیں نا، مجھے اتنا برا لگتا ہے کہ کچن میں ڈز ڈز ہو رہی ہو۔ میں بہت سکون سے کام کرتی ہوں، میں بہت نیٹلی کام کرتی ہوں، میں فوراً فوراً صاف کر رہی ہوتی ہوں، اور یہ میری بہت پرانی عادت ہے۔ لیکن مجھے کچن میں نا یہ جتانا نا، جیسے ہسبینڈ کو جتانا یا بچوں کو جتانا کہ میں کچن میں کام کر رہی ہوں۔ دیکھیے عورت گھر میں، آپ اگر اپنے کام کو خوشی سے کریں گی نا تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کام کو خوشی سے کر لیں، نہ کہ ہر ایک کو جتائیں۔ آپ سوچیں اب میں کھانا بنا رہی ہوں، کھانا پکاتے ہوئے میں اتنے آسان کر رہی ہوں، میں چیزیں پٹخ پٹخ کے مار رہی ہوں، تو جن کے لیے کھانا پکا رہی ہوں ان کے حلق سے گزرے گا؟ ان کو پیار سے دیں۔ آپ اپنے بچوں کے لیے کھانا بنا رہی ہیں، اپنے مہمانوں کے لیے بنا رہی ہیں تو پیار سے دیں۔ چیزیں پٹخنا، برتن گرانا، یعنی یہ بتانا کہ I'm in the kitchen میں اس وقت کچن میں کام کر رہی ہوں، تو یہ ساری
عادتیں اگر ہیبٹس آپ نے اپنائی ہوئی ہے تو ان کو نکال دیں، کیونکہ آپ کے بچے میاں بیزار ہو جائیں گے نا، کیا کھانا پکا کے آسان ہو رہا ہے ہم پہ، نہیں پیار سے پکا کے دیں، خوش ہو کے بنا کے دیں۔ کیا فائدہ اس خون جلانے کا؟ بلیو می، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، خون جلانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ کسی کے لیے بھی اپنا خون مت جلائیں، آپ بہت قیمتی ہیں۔ آپ یاد رکھیں، میں آپ کو بتا رہی ہوں اور یہ بات لکھ لیں کہ آپ بہت قیمتی ہیں، اس کو دوسروں کے لیے ضائع مت کریں، کسی کے لیے بھی ضائع مت کریں، کسی کے لیے بھی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو اتنی امپورٹنس نہ دیں۔ اپنی فیملی، اپنے بچوں سے محبت کریں، پیار سے پیش آئیں اور ساری ٹینشنوں کو ایک سائٹ پہ کر دیں۔ یاد رکھیے، کوئی کسی کے کام نہیں آتا۔ آپ کا اچھا موڈ، آپ کا دل نہ جلانا آپ کی صحت پہ بہت اثر کرے گا، آپ خوش رہیں گی اور آپ جو ہے نا سیریسلی وہ جو پٹخنے والے کام ہے نا اس کو اپنی زندگی سے ذرا اومٹ کر دیں۔ اب مجھے ایک کامنٹ آ جائیں گے کہ جی بچے، جی میں تو اتنا تھک جاتی ہوں، کوئی میری ہیلپ نہیں کرتا، میرے پاس ہیلپر نہیں ہے، تو پھر میں سے گر جاتی ہیں چیزیں یا یہ ہو جاتا ہے، اس طرح کے مجھے اب کامنٹس آ جائیں گے، تو میں آپ کو بات بتاؤں، نہیں ہوتا، آپ اپنے بچوں کو جو ہے نا کہیں کہ وہ آپ کے ساتھ ہیلپ کرتے، کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کو بھی عادت ہو جائے گی تھوڑا بہت۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میرے گھر میں ہیلپرس ہونے کے باوجود میں اپنے بچوں سے ان کے کمرے خود صاف کرواتی تھی۔ جیسے ٹوائز ہوتے ہیں نا، ہر گھر میں کتنے ٹوائز ہوتے ہیں، ٹوائز بچے پھیلاتے ہیں، میں ان کو کہتی تھی کھیلو اور اس کے بعد اپنا کمرہ خود سمیٹو، کوئی بھی نہیں سمیٹے گا۔ جب وہ سمیٹتے تھے تو ان کو پتا ہوتا تھا کہ فلاں ٹوائے ہم نے اس ٹوکری میں رکھا ہے، فلاں ٹوائے ہم نے ادھر رکھا ہے۔ اپنے بچوں پہ بچپن سے ہی رسپانسبلٹی ڈالیں، اپنا بیگ اٹھانے کی رسپانسبلٹی، اپنا کمرہ صاف کرنے کی رسپانسبلٹی، اپنے جوتے پالش کرنے کی رسپانسبلٹی۔ یاد رکھیں، کل آپ کے بچے بڑے ہو کر اگر کہیں پڑھنے جاتے ہیں، کسی غیر ملک جاتے ہیں، وہاں پر کوئی ہیلپ نہیں ہوتی، وہاں پر کوئی چاچا ماما نہیں ہوتا کام کرنے کے لیے، کوئی آنٹی نہیں ہوتی آتی گھر میں صفائی کرنے کے لیے، تو ان کو خود کرنا ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیں، اپنے بچوں کو اپنا ہیلپر بنائیں، ان کو کہیں کہ مجھے ہیلپ کرو۔ جیسے میری بیٹی ہے، وہ کچن میں برتن جو رات کو تھوڑے بہت رہ جاتے ہیں وہ سارے دھو لیتی ہے، صبح مجھے کچن وہ صاف کر ملا ہوتا ہے، لائک اٹ از ہر ریسپانسبلٹی، حتیٰ کہ اس نے کبھی زندگی میں یہ کام نہیں کیا، بٹ میں اس سے کیوں کہتی ہوں کہ یہ کرو، کیونکہ کل بیٹی ہے، کسی کے گھر جائے گی، اس کو تھوڑا تو نوحہ ہونا چاہیے۔ یہ میں نہیں کہتی کہ میں اس کو پڑھا لکھا کے کسی کے گھر کی ہیلپر بنانے کے لیے بھجوا دوں گی، بٹ اس کو اپنے آپ کو تو صحیح رکھنا آنا چاہیے نا، ڈپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے دوسروں پہ، دوسروں کو شکل نہیں دیکھنی چاہیے کہ یہ تو مجھے کام ہی نہیں آتا، یہ بہت بڑا تیر نہیں ہوتا کہ مجھے انڈا ابالنا آتا ہے اور اس کے بعد کوئی کام نہیں آتا۔ یو شوڈ ڈو، ایون صرف بیٹیاں نہیں، بیٹوں کو بھی۔ سو خیر، آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ سارے 10 پوائنٹس بڑے اچھے کلیئرلی سمجھ آ گئے ہوں گے۔ سو میں تھوڑا سا ولاگ بتا دوں، میں نے جیسے آپ لوگوں کو بتایا، میں نے اپنے کچن کی پراپر ڈیپ کلیننگ کرنی تھی، وہ میں نے ساری کر لی، اور مجھے آج آلو کے پراٹھے بنانے تھے۔ آلو کے پراٹھے لگتے آسان ہیں، بٹ نارمل کھانا بنانے سے یہ زیادہ مشکل لگتے ہیں مجھے۔ تو خیر، کھانا وانا میں نے بنا لیا تھا، پھر میں بچوں کو لینے لے چلی گئی تھی، واپس آئی تو پھر میں نے پراٹھے بنا لیے تھے، پیڑے ویڑے میں نے بنا کے رکھ لیے تھے، اور بس پھر ہم نے مل کے جو ہے نا وہ ابھی دوپہر کا کھانا کھایا۔ تو آج کا ولاگ میرا صبح ارلی مارننگ سے لے کے دوپہر تک کا تھا۔ تو خیر، یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید ہے میرا آج کا ولاگ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا، پروڈکٹیو لگا ہوگا۔ نیچے کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کا ولاگ آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اچھا لگتا ہے تو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے ود یور فرینڈز اینڈ فیملی، اینڈ سی یو ان شاء اللہ تعالیٰ ان مائی نیکسٹ ولاگ۔ ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیے، دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔